Assalamu alaikum and very warm welcome to my YouTube channel after a long time and I hope so you all are doing well and fit and मज़े में। तो आज का जो हमारा टॉपिक है वो है हैप्पीनेस। आज मैं सोच रही थी कि हैप्पीनेस के ऊपर बात की जाए क्योंकि काफ़ी दफ़ा ऐसे होता है कि हम अपनी लाइफ में ना अपनी हैप्पीनेस को किसी और के साथ रिलेट कर देते हैं और ख़ुद को खुश रखने की जो ज़िम्मेदारी होती है ना वो खुद लेनी चाहिए, किसी और पे नहीं थोपनी चाहिए। तो लेट्स बिगिन। सबसे पहले मैं आपको बताती हूँ कि जो हैप्पीनेस होती है इज़ अ सेंस ऑफ वेल बीइंग, जॉय और कंटेंटमेंट। कि जो हैप्पीनेस है ना वो आपके अंदर की एक चीज़ है कि आपको ज़रूरी नहीं है कि हर किसी की हैप्पीनेस डिफरेंट होती है। कभी वो आपको किसी रिवॉर्ड की सूरत में अच्छी लगती है, जब आपको कोई सेफ फील करवाता है तब आपको हैप्पीनेस होती है, या फिर आप कोई अचीवमेंट करते हो तब आपको हैप्पीनेस फील होती है। और यहाँ पे साथ साथ मैं बताती जाऊँ कि मैं कुक कर रही थी पास्ता और रेड चिली सॉस वाला, और अब उसके लिए मैं कटिंग वगैरह कर रही थी। तो ये आप खैर देखते ही जाएंगे कि मैं किस तरीके से बना रही हूँ। वेलकम टू द टॉपिक। तो वो लोग जो अपनी ज़िंदगी में मुतमईन रहते हैं, अपने काम में मगन रहते हैं और ज़िंदगी में कोई ना कोई अपना पर्पज़ रखते हैं, अपना मकसद रखते हैं, वो लोग जो हैं वो कभी भी नाखुश नहीं रहते, वो हमेशा हैप्पी होते हैं। और अपनी हैप्पीनेस को एक ऐसा ट्रिगर इमोशन है ना कि एकदम ट्रिगर हो जाता है और आप जो है वो हैप्पी हो जाते हो, लेकिन आफ्टर सम टाइम आपकी ये फीलिंग जो है वो कम होना शुरू हो जाती है क्योंकि आपको ख़ुद को खुश रखना आता नहीं होता। तो यहाँ पे मैं आपको कुछ पॉइंट जो है वो लेबल करूँगी जो आप अपनी ज़ात को खुश रखने के लिए पूरे दिन में कर सकते हैं, जिससे जिन कामों से आपको खुशी मिलेगी। तो आपने जो है वो एक जो है वो लिस्ट बना लेनी है और उसी हिसाब से चलना है, और इस तरीके से आपने ये सारे कामों को अपनी लाइफ में इंक्लूड करना है, तो इंशाल्लाह आप हैप्पी फील करेंगे। अच्छा, एक रिसर्च के मुताबिक आपको बताया गया है कि आपके हालात का जो आपके हालात होते हैं उस पे आपका सिर्फ 10% इख्तियार होता है, जबकि अपने आप पे इंसान का 90% जो है वो इख्तियार होता है। तो बेहतर है कि हम हालात को रोने से पहले ना अपने जो है वो अपने आप को चेंज करें, और उन चेंजेस में नंबर 1 में आता है कि आप सबसे पहले दिन में किसी भी टाइम जब आप फ्री हों, आप रिलैक्स करें, अपनी आंखें बंद करके एक साइड पे बैठ जाएं सोफ़े पे, बिल्कुल रिलैक्स हो जाएं, आंखें बंद करें और अपनी नेमतों को शुमार करें कि अल्लाह पाक ने आपको कितनी नेमतें अता की हैं। वो सेहत की सूरत में भी हो सकती हैं, वो जो है वो रिज़्क़ की सूरत में भी हो सकती हैं, वो आपकी औलाद की सूरत में भी हो सकती हैं, और बहुत सारी ऐसी नेमतें। आप उनको गिनें। जब आप उनको गिनना शुरू करेंगे आपके अंदर शुक्र की फीलिंग आएगी, और मैंने कभी किसी शुक्र करने वाले को ना खुश नहीं देखा। और उसके अलावा जो नंबर 2 है वो क्या करें कि अपने काम से काम करें। यहाँ पे हमारी जो सोसाइटी है, हमारा जो सर्कल है, इसमें जो है वो नोज़ पिन करने की आदत होती है हर किसी की दूसरे के कामों में, ठीक है। खैर को तलाश करें। कोई भी शख्स है अगर वो ठीक है कुछ बुरा कर रहा है या वो उसने कुछ गलत किया है, बट उसके अंदर खैर का भी एलिमेंट होगा, क्योंकि आप उसके अंदर जो चीज़ तलाश करेंगे मिलेगी तो एट द एंड आपको वही ना, तो आप उसके अंदर से खैर को तलाश करें। नंबर 3, दिन में किसी की मदद ज़रूर करें। छोटी से छोटी हेल्प भी है जो वो आप किसी की कर सकते हैं। यानी जब आप किसी की मदद करेंगे तो आपको जो एहसास से खुशी का होगा ना, वो कोई और चीज़ उसका एहसास मतलब बयान नहीं कर सकती। तो लाज़मी दूसरों को हेल्प आउट करें। और इसके अलावा आप वज़ू की हालत में रहें। नंबर 4, कि जब आप पाकी की हालत में रहते हैं, आप वज़ू की हालत में रहते हैं, आप हशाश बशाश रहते हैं, आप मज़बूत और पुरकशिश महसूस करते हैं। वैसे भी जो ये सुन्नत है, और इससे आपका चेहरा भी पुरकशिश होता है और आप मज़बूत भी होते हैं और आपका ईमान भी मज़बूत होता है और आप हशाश बशाश रहते हैं। एंड पॉइंट 5 कि आप खुशबू लगाएँ। आप बहुत अच्छी से अच्छी
اچھی کوئی عود لے لیں، کوئی فریگرنٹ اسٹکس ہوں، کوئی مطلب اپنے ایریا میں جہاں آپ ٹائم اسپینڈ کر رہے ہیں وہاں کوئی ہلکی سی لائٹ سی کیونکہ بہت سارے لوگوں کو جو ہے وہ پرفیوم اچھا نہیں لگتا، لیکن لائٹ سی جو ہے وہ آپ خوشبو رکھیں اپنے ارد گرد تاکہ آپ کو اچھا محسوس ہو، کیونکہ خوشبو ایک انسان کو چینج کر دیتی ہے۔ اور آج کل تو جو اس طرح کی تھیراپیز چلی ہوئی ہیں کہ تھیراپسٹ ہیں جو آپ کی خوشبو سے علاج کرتے ہیں، تو آپ نے اپنے ارد گرد خوشبو رکھیں۔ اس کے علاوہ نمبر 6 پہ آپ واٹر انٹیک کافی زیادہ کریں، کیونکہ جب آپ کے باڈی ڈی ہائیڈریٹڈ ہو جاتی ہے تو آپ کو کافی سارے اسکن پرابلمس، باڈی ہیلتھ کے ایشوز آتے ہیں۔ پھر اس کے علاوہ آپ کو جو ہے وہ آپ کے موڈ چینجز ہوتے ہیں، موڈ سوئنگس کرتے ہیں، تو بہتر ہے کہ آپ اپنے آپ کو ہائیڈریٹڈ رکھیں، اپنے دن بھر پانی زیادہ سے زیادہ پئیں اور آہستہ آہستہ پانی پئیں۔ اس کے علاوہ نمبر 7 پہ آیا ہے کہ آپ کمپلین مت کریں۔ کوئی دن آپ ایسا کریں کہ آپ کچھ دن آپ ایسا ٹرائی کر کے دیکھیں، آپ نو کمپلین ڈے منائیں کہ آپ نے اس دن نہ کسی سے کوئی کمپلین کرنی ہے اور نہ کسی کی کمپلین سننی ہے۔ ایون اگر کوئی کمپلین آپ کو پھر بھی آپ کو کرتا ہے، کیونکہ خود پہ تو آپ کا 90% اختیار ہے بٹ دوسرے پہ تو نہیں ہے، آپ خود کوئی کمپلین نہ کریں، اور اگر کوئی دوسرا کر رہا ہے اس کی کمپلین کو دیکھیں کہ وہ کس ٹائپ کی کمپلین کر رہا ہے۔ اگر وہ سیریس ایشوز پہ ہے دین تو آپ لازمی اس کو کنسلٹ کریں، اور اگر وہ ایک فالتو فارغ سی ایمی سی بات ہے تو آپ اس کو نگلیکٹ کریں اور نو کا بھی سائن دیں کہ نیکسٹ ٹائم نو۔ اور نمبر 8 پہ آتا ہے کہ آپ سبزہ دیکھیں، کیونکہ دیکھا گیا ہے کہ جو لوگ کھلی جگہوں پہ رہتے ہیں ان کے اندر مزاج میں بھی جو ہے وہ کشادگی ہوتی ہے، اور وہ سوچتے بھی اوپنلی ہیں، ان کے مزاج میں بھی کشادگی ہوتی ہے، لیکن جو بہت تنگ کنجسٹڈ سے ایریاز میں رہتے ہیں، تنگ گھروں میں رہتے ہیں، تو ان کے اندر بھی تنگی پیدا ہو جاتی ہے۔ تو کوشش کریں تھوڑی دیر واک کریں، باہر چلے جائیں، سبزہ وغیرہ دیکھیں۔ اور نمبر 9 کہ آپ صدقہ کریں، ایک مسکراہٹ بھی صدقہ ہے، دن میں مسکرا دیں۔ اینڈ نمبر 10 ایکنالجمنٹ کریں، کسی کے بھی کندھے پہ تھاپڑ لگانے سے نہ 1 روپیہ بھی نہیں لگتا، آپ دوسروں کو سرائیں کہ یہ آپ نے بہت اچھا کام کیا ہے، یہ ویری گڈ، آپ نے یہ چیز بہت اچھی کی ہے، بچوں کو سرائیں، ایون کہ بڑوں کو سرائیں، کیونکہ ایکنالجمنٹ سے نا انسان کے اندر جو فیلنگ آتی ہے نا وہ ایسا کوئی اور اتنا پہاڑ سر کرنے سے بھی نہیں آتی۔ سو دوسروں کو اپریشیٹ کریں اور ان کو جو ہے ویل وشز دیں۔ اور اس کے علاوہ نمبر 11 پہ آتا ہے کہ خوشگوار دن یاد کر کے ان کا تذکرہ کیا کریں، جو آپ کے ایسے بہترین واقعات ہیں زندگی کے وہ یاد کریں اور ان کا تذکرہ کریں، کیونکہ اس سے جو ہے وہ آپ کی لائف خوشگوار رہتی ہے۔ اینڈ نمبر 12 اپنی زندگی میں حسن ترتیب سے رہیں، کیونکہ آپ جتنے آرگنائزڈ ہوں گے، جتنے مطلب آرگنائزڈ ہوں گے، آپ کو دوسرے جو دیکھنے والے ہیں ان کو بھی پتہ چل جائے گا کہ آپ کی مینٹل ہیلتھ کیسے، آپ کس انوائرمنٹ میں رہ رہے ہیں، کیونکہ جب آپ کسی کا انوائرمنٹ دیکھتے ہو تو آپ کو بہت ساری چیزیں ایون کہ ویسے ہی جج ہو جاتی ہیں کہ یہ کس پرسنالٹی کا ہے یا اس کا کیا مائنڈ سیٹ ہوگا۔ تو آپ اس انوائرمنٹ کو ضرور دیکھیں، اپنے آرگنائز طریقے سے رہنے کی کوشش کریں۔ اینڈ نمبر 13 کہ گھر کے کام مل کے کریں، بچوں کے ساتھ مل کے کریں، اپنے جو آس پاس کے لوگ ہیں ان کو اپنے میں مکس کریں۔ بچوں کے ساتھ اگر آپ ایون کہ مل کے گاڑی بھی دھو دیں گے یا کوئی برش وغیرہ گھر میں صفائی کر دیں گے، یا کوئی ایون کہ چھوٹے سے چھوٹا کام ہے وہ آپ مل کے کریں گے، تو آپ کو جو خوشی ملے گی نا وہ کسی بہت بڑی اچیومنٹ سے کم نہیں ہوگی۔ تو یہ کچھ چیزیں ہیں جو آپ اپنی لائف میں اپنائیں تو انشاءاللہ آپ خوشی ضرور محسوس کریں گے۔ اور تب تک کے لیے جو ہے وہ مجھے اجازت دیجیے۔ وش یو بیسٹ آف لک اینڈ اللہ حافظ۔